अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं एहसान खान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एहसान रिएक्शन विद एहसान। बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड फोर्स और इंडियन बॉर्डर गार्ड फोर्स का आपस में जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। पाकिस्तानी दोस्त हमारे साथ मौजूद हैं, इनका इसके ऊपर क्या कहना है। कुछ बांग्लादेशी इस वक्त कह रहे हैं कि देखें हमारे साथ हमारा भाई पाकिस्तान खड़ा हुआ है, हम इंडिया को नाको चने चबवा देंगे। और जिस तरह से हिस्ट्री में आप देख रहे हैं कि फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि बीजेपी बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड फोर्स बीएसएफ को ठीक से पीछे धकेल रही है और उनको टेरर दिखा रही है कि आपकी इतनी जरूरत है तो हमारी साइड पर आकर दिखाएं। तो इसके ऊपर बात करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक जी है, अल्लाह का करम। तो ये किस तरह से आप देख रहे हैं? बांग्लादेशी दोस्त कह रहे हैं कि भाई पाकिस्तान हमारा भाई हमारे साथ खड़ा है, हम इंडिया को सबक सिखा देंगे, क्योंकि वो नो मैंस लैंड के अंदर आकर जो बीएसएफ है वो फेंसिंग करने की कोशिश कर रहा है। बीजेपी वाले उनको रोक रहे हैं कि ऐसा हम नहीं होने देंगे। तो इस पर आप क्या कहेंगे? देखिए, जब से ये बांग्लादेश में हुकूमत चेंज हुई है, उसके बाद से इंडिया बांग्लादेश में पूरी तरह इन्फिल्ट्रेशन करने की, वहाँ पे इनसिक्योरिटी क्रिएट करने की, वहाँ की ज़मीनों को किसी न किसी तरीके से लेके वहाँ की बांग्लादेशी जो गवर्नमेंट है उसको ब्लैकमेल करना चाहती है। और उन्होंने किसी हद तक कोशिश भी हुए लेकिन जो लैंड इंकर्जन है और लैंड इंकर्जन करके उनका कुछ हिस्सा शायद वो लेना चाहते हैं। तो दूसरी साइड पे भी जो है एक स्ट्रिक्ट एक जो प्रो जो है बांग्लादेशी गवर्नमेंट बैठी हुई है, जो उनकी पब्लिक है वो बैठी हुई है, वो किसी भी सूरत में ये इस तरह उनको करने नहीं देंगे। इसके साथ साथ बांग्लादेश के पास एक इस मुद्दे को लेकर एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर करने के लिए, क्योंकि माजी में जब भी इंडिया का इन्फ्लुएंस रहा है 1970-75 से, बल्कि 1960 से वो इन्फ्लुएंस शुरू हुआ था बांग्लादेश में, वो इन्फ्लुएंस जाके 2023-24 में पूरी तरह ख़त्म हुआ। उसके उनसे टेन्योर में पाकिस्तान और बांग्लादेश के कुछ खास ताल्लुकात देखने को नहीं मिले। आल दो इस्लामी ममालिक दोनों एक दूसरे से जुदा हुए थे। होना तो ये चाहिए था कि इन दो इस्लामी ममालिक का एक दूसरे के साथ एक अच्छे ताल्लुकात हों, लेकिन वो ताल्लुकात इंडिया की जो प्रैक्टिस थी, वहाँ पे इंडिया की जो प्रो इंडियन पॉलिटिकल पार्टीज, जो प्रो इंडियन जो है प्राइम मिनिस्टरशिप्स वहाँ पे आते रहे, उनकी यही पॉलिसी रही कि वो किसी भी तरीके से इंडिया टिल्टेड हो, इंडिया की तरफ उनके बिजनेस हो, इंडिया की तरफ उनके ट्रेड हों, उनकी जो फॉरेन पॉलिसी है वो इंडिया डोमिनेटेड हो। तो वो पिछले 40-50 सालों में पूरी दुनिया ने देखा, पूरी दुनिया ने वेटनेस किया। उसके इंडिया को भी बहुत से बेनिफिट्स हुए, बांग्लादेश को भी बेनिफिट्स हुए। लेकिन ये जो पॉलिसी रही जो टिल 2024 तक, वो जो अब शिफ्ट हुई, अब शिफ्ट होने की वजह से इंडिया वहाँ पे किसी भी तरीके से वो अपनी जो हेजमनी जो 1960 से थी वो दोबारा क्रिएट करने के लिए हर तरह की कोशिशें वो करते हुए पिछले 3 सालों में आए हैं। और उनकी पूरी कोशिश यही है कि जो बांग्लादेशी गवर्नमेंट है वो पूरी की पूरी अपनी हर तरह की पॉलिसी हो, चाहे ट्रेड पॉलिसी हो, चाहे फॉरेन पॉलिसी हो, चाहे उनकी वार हो या उनकी जो आर्मी हो, उनकी जो बिलखुसूस टेक्सटाइल इंडस्ट्री हो, टेक्सटाइल इंडस्ट्री भी वो यही चाहते हैं कि वो इंडिया के साथ पूरी तरह कोलैब करें, उनसे वो उसका रॉ मटेरियल इंडिया से खरीदें उनके साथ। तो वो इंडिया बांग्लादेश अभी इस तरह नहीं चाहता है, वो एक फ्री मार्केट के तौर पे इंडिपेंडेंट कंट्री की तरह वो खेलना चाहता है। तो इसलिए वो पूरी तरह वहाँ पे अंदर वहाँ पे उनके साथ प्रेशर करा के, डरा के, धमकाने की उन्होंने पॉलिसी शुरू की है। तो अब उस पॉलिसी के तनाजुर में बांग्लादेश के पास एक ऑप्शन मौजूद है कि वो पाकिस्तान के साथ हर किस्म का ट्रेड करें, पाकिस्तान के साथ वो ताल्लुकात बहाल करें जो 1960 से पहले थे एज ए नेशन। तो अब बांग्लादेश को चाहिए कि वो पाकिस्तान के साथ खुल के हिमायत करे, बिलखुसूस पाकिस्तानी फौज से ट्रेनिंग ले लें, पाकिस्तानी पायलट्स को वहाँ पे अपने पायलट्स को ट्रेनिंग के लिए वहाँ पे बुलाएं, पाकिस्तान से मिलिट्री इक्विपमेंट्स खरीदें, हम यहाँ से हमारा जो JF-17 थंडर है वो खरीदें, हमारे JF-17 फाइटर जेट्स के सिमुलेटर्स वो तो चले गए हैं। कहा जा रहा है कि 16 के करीब जो फाइटर जेट है वो बहुत जल्द जा रहे हैं बांग्लादेश में। $720 मिलियन उसकी जो पेमेंट है वो भी बताया जा रहा है कि बहुत जल्द पाकिस्तान के पास आने जा रही है। इसको आप किस तरह से देखते हैं? देखें, ये बहुत एक बड़ी डेवलपमेंट है। पिछले साल जो आई थिंक इसी मई के महीने में जिस तरह पाकिस्तान एयरफोर्सेस के नौजवानों ने, शाहीनों ने जिस तरह राफेल को गिरा दिया था, उसके बाद से लेके जो
JF-17 کی انٹرنیشنل مارکیٹ میں ڈیمانڈ بہت حد تک بڑھ گئی ہے، اور ابھی ان کو بھی یہی چاہیے کہ نہ صرف JF-17 بلکہ دیگر جو ملٹری ایکوپمنٹس ہیں، ان میں ٹینکس ہیں، میزائل ہیں، سائبر سیکیورٹی سے لے کے ہر قسم کی جو ایمونیشن سے لے کے ہر قسم کی جو اسسٹنس ہیں وہ پاکستان سے پرچیز کریں، دوسری جو وہ پہلے انڈیا سے پرچیز کرتے ہوئے آ رہا تھا، اور جو انڈیا کی جو مٹیریل اس کے پاس جو جنگی آلات اس کے پاس ہیں آلریڈی، اس کی جو انٹیلیجنس شیئرنگ ہے وہ پاکستان کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ پاکستان اور پاکستان آرمی، پاکستان ایئر فورس اس کا بہتر سے بہتر انداز میں کوئی توڑ نکال سکے۔ اچھا، ایک خبر اور نکل کر سامنے آ رہی ہے، ایکسپیکٹڈ ٹو انڈرٹیک ہے، اسلام آباد پوسٹ پہ یہ خبر آئی ہے کہ پاکستان کے پرائم منسٹر شہباز شریف، فیلڈ مارشل عاصم منیر بہت جلد 3 روزہ دورے پر جا رہے ہیں بنگلہ دیش۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ وزٹ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ دیکھیں، ایک بہترین موقع ہے، ایک بہترین ٹائم ہے، یہ وزٹ بالکل کرنی چاہیے، اور یہ وزٹ کے وہاں پہ وزٹ کرنے سے جو ہے انڈیا کے اوپر ایک پریشر بلڈ اپ ہوگا۔ وہ یہاں پہ جو بالخصوص کشمیر میں ظلم و ستم کرتے آیا ہے، بالخصوص ہمارے بارڈر ایریاز میں، اور بالخصوص افغانستان میں جو وار جو ٹیرر پالیسی ان کی رہی ہے، اور ساتھ اب وہی پالیسی وہ بنگلہ دیش میں لے جانے کی پوری طرح کوشش کر رہا ہے، لیکن پاکستان آرمی کے جانے سے وہاں مودی کے اوپر ایک پریشر بلڈ اپ ہوگا، ان کی جو BSF کے اوپر ایک پریشر بلڈ اپ ہوگا، وہ بنگلہ دیش کو اس طرح ٹیس نہیں کر سکیں گے۔ بنگلہ دیش کو وہ اپنا جو یعنی چھوٹی بہو کے طور پر وہ ٹریٹ کرتے ہوئے آئے تھے، اب وہ چھوٹی بہو سے ہٹ کے جو ہے اس کو اپنا بڑا بھائی یا چھوٹا بھائی کی طرح وہ ٹریٹ کریں گے۔ تو یہ دورہ میں اس کو بڑے اچھے معنوں میں دیکھتا ہوں، اگر یہ دورہ حقیقی کام کر گیا۔ نہیں تو اگر یہ کام نہیں کرے، وہاں پہ صرف سیلفیاں لینے کے لیے گئے یا فوٹوز لینے کے لیے گئے، تو میں سمجھتا ہوں قوم کے جو پیسہ خرچ کرنے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگا۔ تو پاکستان کی فرسٹ پریورٹی کیا ہونی چاہیے جب یہ دورے پر جائیں گے، وزٹ پر جائیں گے بنگلہ دیش کے؟ آپ کو کیا لگتا ہے ایز اے پاکستانی ہمیں کیا فائدہ لینا چاہیے بنگلہ دیش سے؟ دیکھیں، بنگلہ دیش کی اس وقت جو ٹاپ پہ جا رہی ہے وہ ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے، اور ٹیکسٹائل انڈسٹری میں ہر قسم کی جو ہے کولیب ان کے ساتھ کرنی چاہیے، اور ان کے جو انجینئرس ہیں، ان کے جو ایکسپرٹس ہیں، وہ یہاں پہ پاکستان میں آ کے انویسٹمنٹ کریں، بالخصوص ٹیکسٹائل انڈسٹری میں، اور جتنا ہو سکے وہاں سے ٹیکسٹائل انڈسٹری میں یہاں پہ آ کے زیادہ سے زیادہ انویسٹمنٹ یہاں پہ کریں، اور ان سے اور کچھ تو نہیں ہو سکتا۔ اور وہ جو اس کے بدلے میں جو پاکستان آرمی، ان کی آرمی کو ایئر فورس، ان کی ایئر فورس کو اور دیگر جو ملٹری ایکوپمنٹس ہیں وہ ان کو پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ آخری سوال ہے، پھر اجازت چاہیں گے، اگر جنگ ہو جاتی ہے دونوں ملکوں کے درمیان، یہ بارڈر ڈسپیوٹ، دیکھیں ایک چنگاری کی ضرورت ہوتی ہے ایک بڑی آگ کے لیے، تو اگر یہ جنگ ہو جاتی ہے بنگلہ دیش انڈیا کی، تو ایز اے پاکستانی آپ کس کے ساتھ کھڑے ہیں؟ دیکھیں، ہم تو بنگلہ دیش کے ساتھ ہی کھڑے ہوں گے، سب سے پہلے تو ہم امن کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اگر امن نہیں، اگر ایک بندہ جنگ چاہتا ہے تو جو بھی مظلوم ہوگا ہم مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اس ٹائم پہ جو ہے وہ بنگلہ دیش مظلوم ہے۔ بہت شکریہ خان صاحب۔ تو دوستو، آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے جو پاکستانی دوست ہیں وہ اس وقت بنگلہ دیش کے ساتھ سولیڈرٹی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں، جنگ کا میدان ہو یا اکانومی کا گراؤنڈ ہو، ہم ہر طرح سے اپنے بنگلہ دیشی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ایک اچھا موقع ہے بنگلہ دیش کے لیے بھی، پاکستان کے لیے بھی بڑی اپرچونٹی ہے کہ دونوں ملک مل کر اپنے ٹائز کو انکریز کریں، اور ہندوستان کی جو دادا گیری ہے، جو انفلوئنس ہے ساؤتھ ایشیا میں، اس کو ختم کریں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت، اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔